अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं आबिद अंदलीब। नाज़रीन, बिलाखिर जनरल बाजवा ने डंडा उठा लिया और आज की उनकी एक 44 सेकंड की वीडियो आई है, उसने बहुत ज़्यादा कोहराम बपा किया हुआ है। उसका हवाला आपके सामने रखेंगे। काबीना क्यों फंस गई है, बहुत बुरी खबरें आ रही हैं शहबाज शरीफ के लिए, वो भी आपको बताएंगे कि क्या वजह। और अब तो सूरत हाल ये है कि जो हुकूमत के हामी सहाफ़ी थे इस वक्त वो भी परेशान होकर रह गए कि ये सब क्या हो रहा है। और फिर आपको बताएंगे कि क्या कितना बड़ा हाथ कर लिया पीपल्स पार्टी शहबाज शरीफ के साथ। पहले बात करते हैं जनरल बाजवा की। आज जो उन्होंने मुलाकात की अपने कुछ पुराने लोगों के साथ, आर्मी के एक्स ऑफिसर्स के साथ, कुछ करंट ऑफिसर्स के साथ भी बड़ी उसकी अंदर की खबरें जो है वो निकली बाहर। और उसका खुलासा ये है कि 4 घंटे की जो तवील मुलाकात हुई, चारों के चारों घंटों में इमरान खान ही वहाँ डिस्कस हुआ है। उनको रिसीव किया जनरल अब्दुल अजीज़ ने। जनरल बाजवा जब लाहौर गए तो सबसे पहले वो मेजर हारिस के पास गए, वो CMH में गए और वहाँ उन्होंने जो बातें की है, मेरे ख्याल में इससे बहुत ज़्यादा जो मैसेज है वो बड़ा क्लियर है। और अगर कोई ये सोचता है कि कोई अभाम इसमें पाया जाता है तो मेरे ख्याल में इस वीडियो के बाद और इस मैसेज के बाद वो सारे का सारा अभाम जो है वो क्लियर हो जाता है। उन्होंने जब मुलाकात की मेजर हारिस से तो वहाँ उन्होंने ये बात इश्योर करवाई कि कानून जो है वो अपना रास्ता अपनाएगा। तमाम मुल्ज़मान जो है वो गिरफ़्तार हो चुके हुए हैं, किसी को भी कानून हाथ में लेने की इजाज़त नहीं दी जाएगी और इंसाफ होगा। ये बहुत ज़रूरी था क्योंकि इस वक्त दोनों तरफ से प्रेशर बहुत ज़्यादा है। जनरल बाजवा पे भी प्रेशर है, एक तो बहुत ज़्यादा जो एक सोशल मीडिया के ऊपर प्रेशर है, बहुत ज़्यादा लोग ये समझ रहे हैं कि उनको इमरान खान के साथ नहीं खड़े हुए वो, और फिर जो उनके अपने आर्मी के ऑफिसर्स हैं वो भी ये बात समझते थे। आज जनरल बाजवा ने बड़ी हिकमत अमली के साथ इस चीज़ को बहुत हद तक क्लियर कर दिया है। इसलिए भी प्रेशर उनके ऊपर था कि जैसे नून लीग की अभी हुकूमत भी नहीं बनी थी और उन्होंने एक सर्विंग मेजर के ऊपर जो है वो तशद्दुद किया और किस तरह से उनके बाजू को तोड़ा। और फिर जनरल बाजवा वहाँ गए तो ये उन्होंने एक अलामती तौर पे पैगाम दिया उन तमाम फोर्सेस को कि अगर कोई ये सोचता है कि हम अपने फोर्सेस के साथ नहीं है तो ये उनकी भूल है। इससे जो पैगाम दिया ख़ास तौर पे नून लीग को वो बहुत ख़तरनाक है। जिस तरह से आपने देखा तारड़ की जो वीडियोस आ रही थी कि कोई हमें छेड़ेगा तो हम उसकी ऐसी तैसी कर देंगे, उन हलकों के लिए। और ख़ास तौर पे जो मोहसिन दावड़ और अली वज़ीर हैं, सोर्सेज ये बता रहे हैं कि अब उनका नंबर भी आएगा। आर्मी चीफ ने जो फौजियों को एतमाद में लिया, ये बहुत ही इम्पॉर्टेंट था। इससे अंदर की बहुत ज़्यादा खबरें निकली और इसका जो क्रक्स है वो मैंने आपके सामने रखा है पिछली वीडियो में। लेकिन हासिल कलाम ये कि चारों के चारों घंटों जो सवाल जवाब हुए वो सिर्फ़ और सिर्फ इमरान खान को लेकर हुए, इस थ्रेट लेटर थ्योरी को लेकर हुए, और इसका उन्होंने बड़ा तसल्ली से जवाब दिया। और वो जवाब मेरे ख्याल में बहुत सारी पिक्चर्स को, बहुत सारी चीज़ों को अब क्लियर कर रहे हैं। और इसके बावजूद भी अगर लोग तनकीद कर रहे हैं तो मेरे ख्याल में वो ज़्यादती कर रहे हैं, उनको करनी नहीं चाहिए। एक और ख़बर इस दौरान आई है कि जनरल हामिद मीर के जो है वो घर का घेराव कर दिया कुछ लोगों ने, उनको भी फंसा दिया। तो मेरे ख्याल में ये चीज़ बहुत गलत है। किसी को ये हक़ नहीं पहुंचता कि वो किसी के घर का इस तरह से घेराव करे। ये काबिल मज़म्मत भी है। कम अज़ कम मैं इस तरह की वाइब्स को, इस तरह की सेंटीमेंट को सपोर्ट नहीं करता। हर इंसान को हक़ है कि वो रहे, वो उसके आप नज़रियात से इख्तिलाफ ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन किसी के घर का घेराव करना मेरे ख्याल में ये इंतहाई अजीब व गरीब बात है। अब बातें जी काबीना के ऊपर, बड़ी परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ रही है। वो लोग जो पाकिस्तान बचाने के लिए, इस मुल्क बचाने के लिए सुप्रीम कोर्ट के आगे दुआएं दे रहे थे कि हम इस मुल्क को बचाना चाहते हैं, इमरान खान ने मुल्क जो है वो तबाह बर्बाद कर दिया है, उनकी काबीना फाइनल नहीं हो रही। उनकी काबीना अब कुछ इतलात ये हैं कि कल सिर्फ़ और सिर्फ नून लीग के जो 7 लोग हैं उनकी कैबिनेट में वो हलफ उठाने जा रहे हैं। पीपल्स पार्टी ने उनको झंडी दिखा दी और पीपल्स पार्टी ये कहती है कि हमने जो है वो आपसे सिर्फ़ और सिर्फ आईनी ओहदे लेने। मैं आपको बताता हूँ जो हुकूमत के करीब समझे जाने वाले सहाफ़ी हैं उनकी परेशानी क्या है। सलीम साफ़ी साहब से हमारा बड़ा एहतराम का रिश्ता है। सलीम साफ़ी साहब ये कहते हैं कि काबीना की तश्कील में ताख़ीर की बुनियादी ज़िम्मेदारी आसफ़ ज़रदारी साहब के ऊपर है। परवेज़ इलाही की तरह इत्तेहादी जमातों का खुद साख्ता नुमाइंदा बनकर उन्होंने अहम मनासिब अपने लिए हथिया लिए, लेकिन अब MQM, JUI, ANP और BNP वगैरह को खैरात पर टरखा रहे हैं। ताहम लगता ही है कि कल काबीना की पहली किस्त हलफ उठाएगी। ये कौन कह रहे जी? ये सलीम साफ़ी साहब कह रहे हैं। फिर वो इससे पहले उन्होंने ट्वीट किया कि कई दिन गुजर जाने के बावजूद वफाकी काबीना की अदम तश्कील हुक्मरान इत्तेहादी जमातों की पहली नाकामी है। काबीना ना होने की वजह से पाकिस्तान को नुकसान हो रहा है। अगर आज रात तक काबीना पर इत्तेफाक न हुआ तो इसका मतलब ये लिया जाएगा कि पिछली हुकूमतों की तरह इन जमातों को भी पाकिस्तान से ज़्यादा पार्टी मफाद जो है वो अजीज़ तर है। ख़बर ये है नाजरीन
کہ جو گارنٹر تھا آصف زرداری اور نواز شریف کے درمیان صدارت کی عہدے کے لیے، وہ گارنٹر جو ہے وہ دبئی چلا گیا ہوا ہے، وہ اس کے اوپر ڈیڈ لاک برقرار ہے۔ مولانا فضل الرحمان صدر بننا چاہ رہے ہیں، آصف زرداری بھی صدر بننا چاہ رہے ہیں، اور کچھ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ آصف زرداری اپنی بہن کو صدر بنانا چاہ رہے ہیں۔ مولانا کے پاس اس سے اچھا موقع اور کوئی نہیں ہے، وہ یہ کہتے ہیں کہ اگر میں اس دفعہ صدر نہ بن سکا تو میرے پاس زندگی میں اس سے زیادہ موقع کوئی نہیں آئے گا، اور اس کا میرے خیال میں انہوں نے بہت کھل کر اظہار کیا۔ انہوں نے یہ بھی یہاں تک کہا کہ آپ ہمیں نمبر گیم بتا رہے ہیں، نمبر گیم ہمیں کوئی بھی نہ بتائے، اس ملک کو یہاں تک لے کے آنے میں، عمران خان کی حکومت کو گرانے میں سب سے زیادہ محنت ہماری ہے، پی ڈی ایم کو بنانے میں محنت ہماری ہے، اور سب سے زیادہ ہم نے اس کے اوپر محنت کی ہوئی ہے، تو ہم اس اعتبار سے سینئر ہیں، آپ ہمیں نمبر گیم کا جھانسا نہ دیں۔ یہ اختلافات ہیں جو چھوٹی چھوٹی چیزیں آپ کو کھل کر سامنے آ رہی ہیں کہ اب کل کیا ہونے جا رہا ہے۔ میرے سورسز یہ بتا رہے ہیں کہ کل صرف اور صرف جو 7 رکنی کابینہ حلف اٹھا رہی ہے اس میں صرف نون لیگ کے لوگ ہیں، یعنی کہ پیپلز پارٹی کابینہ کا حصہ نہیں بن رہی، ایم کیو ایم کو کابینہ کا حصہ نہیں بنایا جا رہا۔ تو پہلے مرحلے میں اس وقت بھی ان کی ڈائلاگ آپس میں چل رہے، لیکن پہلے مرحلے میں صرف اور صرف نون لیگ کو ہی وزارتیں دی جائیں گی۔ پیپلز پارٹی کا ایک المیہ یہ کہ ایک طرف وہ کہتے ہیں کہ ہمیں صدر بھی بنایا جائے، ہمیں ڈپٹی سپیکر کا عہدہ بھی پیپلز پارٹی مانگ رہی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ چاروں صوبوں کے گورنر پیپلز پارٹی مانگ رہی ہے۔ ڈپٹی سپیکر کے اوپر ایک ڈیڈ لاک ابھی تک برقرار ہے۔ نون لیگ یہ چاہتی ہے کہ سپیکر اگر پیپلز پارٹی نے لے لیے تو ڈپٹی سپیکر جو ہے وہ کم از کم ہمارا حق ہے، ڈپٹی سپیکر ہمیں بننا چاہیے۔ آپ کو اب اس سے اندازہ ہو گیا ہوگا کہ ڈپٹی سپیکر کا عہدہ کتنا زیادہ امپورٹنٹ ہے۔ وہ آپ کو ڈپٹی سپیکر جب بھی آپ تاریخ میں سنیں گے تو آپ کو قاسم سوری یاد آتا رہے گا۔ یہ ڈیڈ لاک ابھی بھی برقرار ہے، ان کی پریشانی میں مسلسل اضافہ ہو رہا ہے، اور اس چیز سے آپ یہ اندازہ لگا لیں کہ ان کی تیاری کتنی تھی، اور یہ جو خدشات ہم کہتے تھے پہلے دن سے کہ یہ بھان متی کا جو کنبہ ہے کیسے اس ملک کو چلا سکے گا، یہی خدشات سپریم کورٹ کے ججز اس وقت شہباز شریف کو کہتے تھے کہ آپ ہمیں بتائیں جب ایک پارٹی جس کی اتنی زیادہ اکثریت تھی وہ اس کو آپ نے حکومت نہیں کرنے دی تو آپ کیسے یہ اتنی 11-12 جماعتوں کو اکٹھے کر کے اس ملک کو چلا سکیں گے؟ یہ تو ایک بہت بڑا بحران پیدا ہو جائے گا۔ تو اس وقت شہباز شریف بڑے کانفیڈنس سے انہوں نے کہا تھا، اور وہ ایک نقطہ تھا میرے خیال میں، اس وقت بات الیکشن تک آ گئی ہوئی تھی سپریم کورٹ میں۔ جب شہباز شریف اٹھے روسٹروم پہ آئے، انہوں نے کہا کہ ہمارے پاس ہماری تیاری مکمل ہے، اور تیاری یہ ہے کہ آج 1 ہفتہ ہو گیا ہے ان کی کابینہ جو ہے وہ مکمل نہیں ہو رہی۔ پوری انرجی شہباز شریف نے لگائی اپنے بیٹے کو جو ہے وہ وزیر اعلیٰ بنانے کے اوپر، اور ان کا اس سے زیادہ اور کوئی کنسرن نہیں تھا کہ تاریخ کے اندر ہمارا نام آ جائے۔ کشمیر سے ایک بڑی اچھی خبر یہ ہے کہ وہاں پیپلز پارٹی نے بائیکاٹ کر دیا الیکشن کا، اور کل ممکنہ طور پہ بتایا یہ جا رہا ہے کہ سردار تنویر الیاس جو ہے وہ تحریک انصاف کے امیدوار ہیں، کل وہ وزیر اعظم وہاں جو ہے وہ منتخب ہو جائیں گے۔ ایک اور چیز جاتے جاتے میں آپ کو بتاؤں کہ یہ جو عمران خان کی جو مقبولیت کا گراف ہے، یہ آپ اس کو صرف اس چیز سے دیکھ لیں، ہنگو کے اندر آج اجلاس ہوا، اس کا الیکشن ہوا، اس کا رزلٹ سامنے آیا، اس میں تحریک انصاف کے جو رکن تھے انہوں نے 21,000 کچھ ووٹ لیے، اور اس کے ان کے مقابلے میں جو متحدہ اب تو حکومت بن گئی، اس وقت کی اپوزیشن کے امیدوار جو تھے وہ 3-4 ہزار ووٹ ان سے پیچھے ہیں۔ تو یہ جو مقبولیت کا گراف ہے، بہرحال یہ ہر صورت عمران خان کا ہی بڑھ رہا ہے، لوگ ان کے ساتھ نکل رہے ہیں، ان کو ووٹ دے رہے ہیں، اور کابینہ کا جو مسئلہ ہے یہ آپ کو کل طے ہو جائے گا کم از کم کہ یہ کس طرف جا رہی ہیں چیزیں۔ اور اگر کل صرف نون لیگ جو ہے وہ حلف اٹھاتی ہے، نون لیگ کے لوگوں کو وزارتیں ملتی ہیں، تو یہ بہت آبویس ہو جائے گا کہ اختلاف ان کے اندر کس لیول کا پایا جاتا ہے۔ اجازت دیجیے، اپنا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔